अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करें इस दुआ के साथ, ए वो ज़ात जिससे खुशहाली और सलामती तलब की जाती है। मोहम्मद और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने अहलिया का मौक़िफ़ अदालत में पेश करने की पेशकश कर दी। हुकूमती वकील फरूग नसीम ने कहा, मामला FBI को भेजने पर कोई एतराज नहीं है। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 10 रुकनी फुल कोर्ट ने जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस से मुतालिक दरखास्तों पर समाअत की। हुकूमती वकील फरूग नसीम ने कहा कि अदालत के एक सवाल पर सदर और वजीर आजम से मुशावरत की। वजीर आजम कहते हैं उन्हें अदलिया का बड़ा एहतराम है, मामला FBI को भेजने पर कोई एतराज नहीं। वजीर आजम ने कहा कि लंदन में एक प्रॉपर्टी भी निकले तो जब्त कर लें, प्रॉपर्टी जब्त करके पैसा कौमी खजाने में डाल दें। जिस पर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि अदालत ने इस जवाब का जायजा नहीं लिया। जस्टिस मकबूल बाकिर ने कहा, जज ने नहीं कहा ये जायदादें वजीर आजम की हैं। दौरान समाअत काजी फायज ईसा खुद सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए और कहा, बहैसियत दरखास्त गुजार जाती हैसियत में पेश हो रहा हूं। अगर कुछ गलत कहा तो मेरे खिलाफ हित्तक इज्जत का दावा करें। मई के आखिर में ये सारी बातें शुरू हुई, मुझे रेफरेंस की कॉपी फराहम नहीं की गई। इस दौरान जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा कि यह मुनासिब नहीं, हुकूमती वकील को रोककर किसी को मौका दिया जाए। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि हुकूमत ने अदालती तजावीज से इत्तफाक किया, मुझे इस पर जवाब देना है। अदालत मेरी अहलिया को वीडियो लिंक के जरिए मौक़िफ़ का मौका दे। और अब आपको बताएं कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने अहलिया का मौक़िफ़ अदालत में पेश करने की पेशकश कर दी है। सहरिश खान से मजीद जानेंगे। जी सहरिश। जी बिल्कुल, सदारती रेफरेंस के खिलाफ आईनी दरख्वास्त समाअत सुप्रीम कोर्ट में जारी है। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में राज्य का फुल कोर्ट इस केस की समाअत कर रहा है। दौरान समाअत हुकूमत के वकील बैरिस्टर फरूग नसीम अदालत में पेश हुए। उन्होंने अपने दलाइल में कहा कि सदर मुमलिकत और वजीर आजम से अदालती उनका कहना था कि वजीर आजम कहते हैं उन्हें अदलिया का बहुत एहतराम है, उन्हें मामला FBI को भेजने पर कोई एतराज नहीं है। उनका ये भी कहना था कि दरख्वास्त जज और अहलिया FBI के साथ ताउन करें और FBI 2 माह के अंदर फैसला कर ले। दौरान समाअत जस्टिस काजी फायज ईसा भी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए और कमरा अदालत में पहुंचने के बाद उन्होंने अदालत से इजाजत ली बात करने की, जिसको उन्होंने इजाजत दी कि उनका अपने दलाइल के अंदर ये कहना था कि उनका जो मुकदमा है ये सिर्फ उनकी जस्टिस फायज ईसा का नहीं बल्कि तमाम लोगों का मुकदमा है। उनका कहना था कि उन पर इल्जाम लगाया गया है कि जजेस उन्हें बचाना चाहते हैं। उनका ये भी कहना था कि उनके अहले खाना के साथ क्या कुछ हुआ उसमें वो नहीं जाना चाहते। मजीद जस्टिस काजी फायज ईसा ने अदालत के सामने ये भी कहा कि रेफरेंस से पहले उनके खिलाफ मुख्तलिफ खबरें चली, हुकूमत की जानिब से काफी से जवाबात भी जमा करवाए गए। ये भी कहा गया कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने एक बार भी उनको बुलाकर उनका मौक़िफ़ नहीं सुना। दौरान समाअत जस्टिस काजी फायज ईसा ने ये भी कहा कि हुकूमत के वकील कहते हैं कि मनी ट्रेल आज बता दें या कल बता दें। पहले उन्होंने तस्लीम किया कि वो इन जायदादों के हवाले से आगाह है। उनका ये भी कहना था कि ये भी तस्लीम किया कि जायदादें उनकी अहलिया और बच्चों की हैं। जैसे काजी फायज ईसा का मजीद ये भी कहना था कि उनकी अहलिया को रेफरेंस की वजह से बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ा। उनकी अहलिया वीडियो लिंक के जरिए अदालत में मौक़िफ़ पेश करना चाहती हैं। वो ये भी कहती है कि FBI को कुछ नहीं बताएंगी, FBI ने उनकी बहुत तस्दीर की है। इनकी इस्तिदाद थी कि अदालत उनकी अहलिया को वीडियो लिंक के जरिए अपना मौक़िफ़ पेश करने का मौका दे, जिस पर हुकूमत के वकील फरूग नसीम का कहना था कि उन्होंने कभी मौजूद जज के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि पेट्रोल की किल्लत पैदा करने वालों के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज कराएंगे, जिम्मेदारान को गिरफ्तार करके जेल में डालेंगे। हाई कोर्ट में पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत के खिलाफ दरखास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया, सबसे पहले पेट्रोल का बहरान कहां पैदा हुआ, जिस पर सेक्रेटरी पेट्रोलियम ने कहा कि पेट्रोल का बहरान मियांवाली और दीगर अजला में पैदा हुआ। चीफ जस्टिस कासिम खान ने रिमार्क्स दिए कि मियांवाली वजीर आजम का हल्का है, वजारत पेट्रोलियम ने सिर्फ इसी हल्के में ज्यादा तवज्जो दी। वजीर आजम ने अपने हल्के की वजह से पेट्रोल बहरान खत्म करने का कहा, ये खराब गवर्नेंस की आला मिसाल है। चीफ जस्टिस कासिम खान ने रिमार्क्स दिए कि मुल्क को चेयरपर्सन ओगरा तबाह कर रही है। चेयरपर्सन ओगरा की हाजिरी मुआफी की दरखास्त मुस्तरद करते हैं। चेयरपर्सन ओगरा काम नहीं कर सकती तो इस्तीफा दे दे। ओगरा वालों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। मालूम है मिली भगत से किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। एग्जीक्यूटिव अपनी ड्यूटी में नाकाम हो जाए तो सोसाइटी तबाह हो जाती है। लाहौर हाई कोर्ट ने आइंदा समाअत पर वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को तलब कर लिया। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने कहा कि वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के जवाब से मुतमईन नहीं, इस मामले पर जुडिशल कमीशन बना सकते हैं। जुडिशल कमीशन रिपोर्ट की रोशनी में कार्रवाई की जाएगी। क्या कोरोना का अंजाम करीब है? कोरोना के खिलाफ जंग में पेशरफ्त सामने आ गई। बरतानवी माहिरीन ने कोरोना मरीजों की जान बचाने वाली दवा तैयार कर ली।
मोहलिक वबा के दिन गिने जा चुके, महरसियत ने तरियाक ढूंढ लिया। तशवीशनाक हालत के हामिल मरीज दवा के इस्तेमाल से जिंदगी की जानिब लौटने लगे। बरतानवी माहिरीन सेहत के मुताबिक डेक्सामेथासोन के इस्तेमाल से वेंटिलेटर पर मौजूद मरीजों की शरह अमवात में 40% तक कमी हुई है। दवा का इस्तेमाल वबा के आगाज में किया जाता तो 5000 जिंदगियां बचाने में मदद मिलती। दवा कोरोना के सिर्फ तशवीशनाक मरीजों पर मुअस्सर है। डेक्सामेथासोन दमा और आर्थराइटिस के अलावा मुतअद्दिद अमराज के इलाज में इस्तेमाल होती है। बरतानिया में दवा की कीमत सिर्फ 5 पाउंड है, जो पाकिस्तानी करेंसी के मुताबिक 1000 रुपए बनती है। डॉक्टर्स का कहना है कि मुआलिज के मशवरे के बगैर दवा का इस्तेमाल खतरनाक हो सकता है। दवा सिर्फ इंतहाई तशवीशनाक हालत के हामिल मरीजों के लिए ही सूदमंद है। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने साइंसदानों की कोरोना के खिलाफ कामयाबी को अहम संग मील करार देते हुए माहिरीन का शुक्रिया अदा किया है। और अब शामिल करते हैं मुआवने खुसूसी बराए सेहत का बयान। डॉक्टर जफर मिर्जा ने कहा है कि डेक्सामेथासोन के इस्तेमाल से अमवात में कमी हुई है। बरतानिया में डेक्सामेथासोन से नताइज मुस्बत आए हैं। वज़ीर-ए-आज़म के मुआवने खुसूसी डॉक्टर जफर मिर्जा ने समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए कहा कि डेक्सामेथासोन कोरोना वायरस के खिलाफ पहला इलाज है। पाकिस्तान में माहिरीन की कमेटी डेक्सामेथासोन के इस्तेमाल पर गौर करेगी। WHO ने कोरोना के इलाज में इसे अहम पेशरफ्त करार दिया है। WHO ने कोरोना मरीजों के लिए डेक्सामेथासोन को खुशआइंद कहा है। मुल्क में मोहलिक वायरस के वार मजीद मोहलिक हो चुके हैं। 24 घंटों में वबा ने मजीद 136 जिंदगियों के चिराग गुल कर दिए। मुल्क भर में कोरोना से अमवात की तादाद 3000 के करीब पहुंच गई। 24 घंटे में मजीद 5839 नए केसेस रिपोर्ट होने से मुल्क भर में कोरोना केसेस की तादाद 1,54,000 से तजावुज कर गई। इस्लामाबाद से सजाद काज़मी की रिपोर्ट देखते हैं। मुल्क भर में कोरोना वायरस से अमवात में रिकॉर्ड इजाफा हो गया। 24 घंटों में कोरोना की मजीद 136 मरीज दम तोड़ गए, जो एक ही दिन में होने वाली सबसे ज्यादा अमवात हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के अदाद शुमार के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना से अमवात की तादाद 2975 हो गई। 24 घंटों में मजीद 5839 केसेस रिकॉर्ड होने से मुल्क भर में कोरोना केसेस की मजमूई तादाद 1,54,760 हो गई। पंजाब में कोरोना के सबसे ज्यादा केसेस रिकॉर्ड हुए, तादाद 58,239 तक पहुँच चुकी है। सिंध में कोरोना केसेस 57,868, खैबर पख्तूनख्वा में 19,107, बलोचिस्तान में 8,437, इस्लामाबाद में 9,242, गिलगित बल्तिस्तान में 1,164 और आजाद कश्मीर में तादाद 703 हो गई। NCOC के मुताबिक पंजाब में कोरोना से अमवात की तादाद 1,149 हो गई है। सिंध में 886, खैबर पख्तूनख्वा में 731, बलोचिस्तान में 99, इस्लामाबाद में 90 और गिलगित बल्तिस्तान में 17 अमवात रिकॉर्ड हो चुकी हैं। NCOC के मुताबिक 24 घंटों में 28,000 से ज्यादा कोरोना के टेस्ट किए गए। मुल्क भर में अब तक 9.5 लाख से ज्यादा कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। मुल्क में कोरोना के मुतासरा 58,437 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। सजाद काज़मी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। कोरोना वायरस ने आजाद कश्मीर के वज़रा को निशाने पर रख लिया। 3 वजीर कोरोना वायरस का शिकार हो गए। आजाद कश्मीर के वज़रा भी कोरोना वायरस से महफूज न रहे। सीनियर वजीर चौधरी तारिक फारूक भी मोहलिक वायरस का शिकार हो गए। वायरस की तस्दीक के बाद सीनियर वजीर ने खुद को घर पर करंतना कर लिया। इससे पहले वजीर इत्तलात मुश्ताक मिन्हास और वजीर बराए डिजास्टर मैनेजमेंट अहमद रजा कादरी भी कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं। असेंबली का बजट इजलास 18 जून को तलब किया गया है। कोरोना की मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर बजट इजलास वीडियो लिंक पर होने का इम्कान है। और अब आपको बताएं, गुजरांवाला में कोरोना से लड़ते लड़ते एक और मसीहा जान की बाजी हार गया। डॉक्टर गुलजार सीनियर चाइल्ड स्पेशलिस्ट थे। मजीद जानेंगे रईस खुर्शीद से। जी रईस। हाँ बिल्कुल, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है कि जो मसीहा हैं वो भी अब इस मूजी मर्ज कोरोना वायरस का शिकार हो रहे हैं। सीनियर चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर गुलजार जो है 15 रोज से वो इस मूजी मर्ज से जो है लड़ रहे थे, लेकिन आज वो जांबार ना हो सके। साबिक सदर PM भी ये रह चुके हैं। इसके अलावा मैं ये भी बताता चलूं कि 4 डॉक्टर जो सीनियर डॉक्टर थे वो अब तक गुजरांवाला में जो इस वायरस का शिकार हो चुके हैं। रीजन भर की अगर बात की जाए तो 6,000 से ज्यादा केसेज हैं गुजरांवाला रीजन में, और जो 2,444 जो है गुजरांवाला में केसेज हैं। इसके बाद जो है इंतजामिया की जानिब से कल जो पोश इलाके हैं वहाँ पर जो स्मार्ट लॉकडाउन भी किया गया है, ताकि जो केसेज जो है रिकॉर्ड केसेज में इजाफा हो रहा है उसको भी रोका जाए। कहा जो डॉक्टर्स हैं वो भी इस मूजी मर्ज का शिकार होते जा रहे हैं। अवाम की जानिब से भी गैर संजीदगी का मुजाहरा किया जा रहा है। इस बार जो उनकी जानें बचाते हुए ये मसीहा जो है वो इस मर्ज से लड़ते हुए अपनी जो जानें हैं वो गंवा रहे हैं। अब तक जो पूरे रीजन में 6,000 से ज्यादा केसेस हो चुके हैं, जिस पर कंट्रोल करने की पूरी कोशिश की जा रही है इंतजामिया की जानिब से, मगर जो है अवाम की गैर संजीदगी आड़े आ रही है। जी सही, बहुत शुक्रिया रईस खुर्शीद।
کورونا وبا بے قابو ہونے پر ملک بھر کے 20 شہروں میں سمارٹ لاک ڈاؤن کر دیا گیا۔ وائرس نے آدھا لاہور سیل کرا دیا۔ شہر کے 61 مقامات 14 دن تک مکمل بند رہیں گے۔ بے قابو کورونا وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سخت اقدامات۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت ملک کے 20 شہر سیل۔ پنجاب کے صوبائی دارالحکومت لاہور میں کورونا سے زیادہ متاثرہ 61 علاقے سیل ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں 30 جون تک دفعہ 144 بھی نافذ رہے گی۔ سیل کیے گئے علاقوں میں شاپنگ مالز، مارکیٹس، پبلک پرائیویٹ دفاتر بند رہیں گے۔ عوام کی آمد و رفت سمیت پبلک ٹرانسپورٹ چلانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ایک شخص ذاتی سواری ضرورت کے تحت استعمال کر سکے گا۔ سیل ہونے والے علاقوں میں پھل، سبزی، دودھ، کریانہ، پیٹرول اور تندور صبح 9 سے شام 7 بجے تک کھلیں گے۔ میڈیکل سٹور، لیبارٹری پورا ہفتہ 24 گھنٹے کھلے رہیں گے۔ کورونا کیسز بڑھنے کے سبب وفاقی دارالحکومت کے مزید 4 سیکٹرز کو سیل کر دیا گیا ہے۔ سیل علاقوں میں سیکٹر I-8-3، I-8-4، I-10-2 اور I-10 مرکز شامل ہیں۔ سیکٹر G9-2، 3 اور کراچی کمپنی کمرشل ایریا پہلے سے ہی سیل تھے۔ خیبر پختونخوا کے 24 علاقوں کو سیل کر دیا گیا ہے۔ پشاور کے 7، ضلع خیبر کے 3، سوات کے 11 اور ضلع چترال کے 3 علاقے خاردار تارے لگا کر سیل کیے گئے ہیں۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت صرف کھانے پینے کی ضروری اشیاء، ادویات کی دکانیں کھلی رہیں گی۔ کراچی میں بھی کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سندھ حکومت متحرک ہو گئی ہے اور متاثرہ حساس علاقوں کو سیل کرنے کا عمل شروع کر دیا ہے۔ ضلع کرنگی، ملیر اور غربی کے ضلعی ہیلتھ افسران نے ڈپٹی کمشنرز کو خط لکھ کر ان اضلاع میں سمارٹ لاک ڈاؤن کی تجویز دی ہے۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں تشویشناک حد تک اضافے کے بعد اسلام آباد کے I-8 سیکٹر اور I-10 مرکز کو بھی سیل کر دیا گیا۔ مزید جانیں گے کامران چودھری سے۔ جی کامران۔ جی بالکل، دارالحکومت اسلام آباد میں جو ہے وہ کورونا کے کیسز میں تشویشناک حد تک اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور اب تک تقریباً 9200 کے قریب کیسز جو ہیں وہ ریکارڈ کیے جا چکے ہیں۔ گزشتہ روز جو ہے گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسلام آباد میں 400 کے قریب کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں۔ اب جو صورتحال ہے وہ میرے کیمرہ میں بلاول خورشید آپ کو دکھائیں گے کہ یہاں پہ جو ہے وہ سناٹے کا عالم ہے۔ سارا جو یہ علاقہ ہے یہ سیل کیا گیا ہے۔ پولیس جو ہے وہ یہاں پہ تعینات ہے، رینجرز کے اہلکار جو ہیں وہ یہاں پہ تعینات کیے گئے ہیں۔ یہی صورتحال جو ہے وہ اسلام آباد کے ان علاقوں میں بھی ہوگی جو آج رات 12 بجے سے سیل کیے جائیں گے۔ اور کورونا کے مسلسل جو کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے اس کے بعد جو ہے وہ یہ اقدامات لیے گئے ہیں اور اس علاقے کو جو ہے وہ پہلے 3 روز کے لیے سیل کیا گیا تھا اور پھر کل جو ہے وہ دوبارہ سے 3 دن کے لیے جو ہے وہ اس علاقے کو سیل کرنے کے نوٹیفیکیشن میں توسیع کی گئی اور اب یہ علاقہ جو ہے وہ مزید 3 دن کے لیے جو ہے وہ سیل رہے گا۔ اس کے علاوہ سیکٹر I-10 اور I-8 مرکز جو ہیں، مراکز جو ہیں، یہ دونوں سیکٹر جو ہیں ان کے جتنے بھی آگے مراکز ہیں، سیکٹر I-10-1، I-10-2 اور I-10-3، اسی طرح سے I-8-1، I-8-2 اور I-8-3 جو ہیں ان کو جو ہے وہ آج رات 12 بجے سے سیل کر دیا جائے گا۔ جس طرح سے لوگ جو ہیں وہ اس میں بغیر ماسک کے سفر کر رہے ہیں وہ جو ہے اس میں تشویشناک حد تک اضافے کا باعث بھی بن رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے وہ ابھی تک ضلع انتظامیہ نے کوئی اقدامات نہیں کیے، تاہم اسلام آباد کے دیگر علاقے جو ہیں وہ ان کو سیل کرنے کا کامران چودھری ہمیں اسلام آباد سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ کامران آپ کا شکریہ۔ ادھر پشاور میں کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے بعد حکومت کی جانب سے مزید 3 علاقوں کو بند کر دیا گیا۔ مزید جان لیتے ہیں عدنان شاہد سے۔ جی عدنان۔ جی بالکل، دیکھیں خیبر پختونخوا اور پشاور سمیت کورونا کی کیسز کی تعداد میں دن پر دن اضافہ ہوتا جا رہا تھا، جس پر صوبائی حکومت اور پولیس انتظامیہ کی جانب سے سمارٹ لاک میں مزید سختی کرتے ہوئے پہلے مرحلے میں شہر کے 4 مقامات جو تھے ان کو مکمل طور پر سیل کیا گیا تھا، کیونکہ پشاور میں سب سے زیادہ کیسز جو تھے وہ انہی علاقوں میں جو تھے وہ رپورٹ کیے جا رہے تھے۔ مشتبہ کیسز کی تعداد میں دن پر دن اضافہ ہوتا جا رہا تھا، جس پر محکمہ پولیس کی جانب سے 4 علاقے پہلے مرحلے میں سیل کیے گئے تھے، جن میں یونیورسٹی روڈ، تاکال، دانش آباد، اشرفیہ کالونی اور حیات آباد فیس 1 کا علاقہ تھا، اس کو پہلے مرحلے میں سیل کیا گیا تھا۔ مگر گزشتہ رات کیسز کی تعداد میں ایک بار پھر ہم نے اضافہ دیکھا تو پولیس کی جانب سے مزید حکمت عملی اپناتے ہوئے SOPs پہ مزید سختی کی گئی اور 3 مزید علاقوں کو جو ہے وہ سیل کیا گیا تھا۔ اس وقت اگر میں جس جگہ پر میں موجود ہوں، اگر یہاں کی بات کریں تو میرا کیمرہ مین آپ کو بتا سکے تو اس وقت بھی جو پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ تعینات کی گئی ہے۔ اسی طرح علاقے کو جانے والے راستوں کو جو ہے خاردار تارے لگا کر بند کیا گیا ہے۔ کچھ ایسے علاقے ہیں جو کہ روڈوں پر مشتمل ہیں تو وہاں پر بیریئرز لگا کر جو ہے روڈ کو مکمل طور پر بند کیا گیا ہے۔ نہ کسی کو علاقے میں جانے کی اجازت دی جا رہی ہے، نہ ہی علاقے سے باہر آنے کی کسی کو اجازت دی جا رہی ہے۔ اسی طرح علاقوں میں کیونکہ جو علاقے ہیں وہاں پر صرف میڈیکل سٹورز، تندور، دودھ کی دکانیں اور کریانے کی دکانیں جو ہیں ان کو کھلے رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ باقی جو تمام جو کاروباری سرگرمیاں ہیں وہ معطل کر دی گئی ہیں۔ اگر پولیس انتظامیہ کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو SOPs کی خلاف ورزی کر رہا ہے اس کے خلاف سخت سے سخت جو ہے وہ کارروائی کی جائے۔ اسی طرح نماز کے اوقات کے لیے کیونکہ 14 دن کے لیے علاقوں کو جو ہے وہ سیل کیا گیا ہے تو اس میں جمعے کا دن بھی آتا ہے، تو باقاعدہ طور پر نماز جمعہ کے لیے بھی SOPs کو خصوصی طور پر مد نظر رکھتے ہوئے وہی احتیاطی تدابیر اپنانے کا کہا جا رہا ہے۔ مسجد میں 5 سے زیادہ جو افراد ہیں ان کو نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ شہریوں سے یہی اپیل کی جا رہی ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں، احتیاط کریں،
ماسک کا استعمال کریں, گلوز پہنیں, اپنی صحت کا خیال رکھیں, نماز جو ہے وہ گھروں میں ادا کریں تاکہ جو کورونا جیسی وبا جو پشاور شہر میں پھیلی ہوئی ہے اس پر جلد سے جلد قابو پایا جا سکے. جی صحیح, بہت شکریہ عدنان شاہد. ادھر گجرانوالہ ضلع انتظامیہ اور پولیس نے سمارٹ لاک ڈاؤن پر عمل درآمد شروع کر دیا. شہر کے پوش علاقوں کو کورونا وائرس کے بڑھتے خطرات کے پیش نظر سیل کر دیا گیا. پہلے مرحلے میں اے سی صدر ساریہ حیدر نے پولیس کے ہمراہ وابڈا ٹاؤن کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا. انتظامیہ کے مطابق سیٹلائٹ ٹاؤن, احمد نگر, ماڈل ٹاؤن, پیپلز کالونی اور قلعہ دیدار سنگھ کے علاقے بھی بند کیے گئے ہیں. سمارٹ لاک ڈاؤن میں وہ علاقے بند کیے گئے ہیں جن میں پچھلے 30 دنوں میں کورونا کیسز تیزی سے سامنے آئے ہیں. ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سیٹلائٹ ٹاؤن میں بی اور ای, پیپلز کالونی بلاک ڈبلیو اور وائی اور ماڈل ٹاؤن بلاک اے اور بی کو سیل کیا گیا. احمد نگر کی مختلف گلیاں بھی سیل کی گئیں. ان علاقوں میں گروسری شاپ, میڈیکل سٹورز, دودھ اور دہی کی دکانیں کھلی رہیں گی. پشاور میں کورونا کے خلاف برسرے پیکار ایک اور مسیحا جان کی بازی ہار گیا. ڈاکٹر شاہ عالم ڈی ایچ کیو بٹگرام میں تعینات تھے. ڈاکٹر شاہ عالم کافی عرصے سے بیمار تھے. عدنان شاہد اس حوالے سے مزید بتائیں گے. جی عدنان. جی بالکل, دیکھیں کرونا وائرس پہ جو فرنٹ لائن پہ کام کرنے والا طبی عملہ جو ہے وہ ان کو کافی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے, اور اب سے کچھ دیر قبل ایک اور ڈاکٹر جو ہے وہ جان کی بازی ہار گیا. ڈاکٹر شاہ عالم ڈی ایچ کیو بٹگرام میں تعینات تھے. وہ کافی عرصے جو کافی دنوں سے جو تھے وہ بیمار تھے. ان کو کھانسی کی تکلیف تھی, سانس میں مسئلہ آ رہا تھا, ان کو وینٹیلیٹر پہ رکھا گیا تھا, تاہم وہ سفل نہ ہو سکے اور اپنی زندگی کی بازی ہار گئے. اسی طرح صوبے میں کورونا سے کے باعث جاں بحق ہونے والے ڈاکٹروں کی تعداد جو ہے وہ 8 ہو چکی ہے, اور اب سے کچھ دیر قبل جو گورنر شاہ فرمان ہے انہوں نے اظہار افسوس بھی کیا ہے, اور ان کو یہی کہا ہے کہ جو فرنٹ لائن پہ جو طبی عملہ کام کر رہا ہے ان کو اپنی حفاظتی اقدامات کو یقینی بنایا جائے تاکہ ان کی جو زندگی ہے وہ بچی جا سکے. مگر ہم ایسوسیشن کی جانب سے بھی, ڈاکٹر ایسوسیشن کی جانب سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جو حکومت ہے وہ صرف وعدے کر رہی ہے, دعوے کر رہی ہے, مگر عملی کام جو ہے وہ نہیں کر رہی, جس کی وجہ سے جو پروفیشنل ڈاکٹرز ہیں ان کی جو زندگی ہے وہ داؤ پہ لگی ہوئی ہے. جی, فرنٹ لائن پر کام کرنے والے ڈاکٹرز کو حکومت کی طرف سے امداد فراہم نہیں کی جا رہی. بہت شکریہ عدنان شاہد, آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. سکھر میں بھی کورونا وائرس کے کیسز میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے. تاجر برادری شہریوں میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے میدان میں آ گئی. اورنگزیب ملک رپورٹ کریں گے. ملک میں تیزی سے کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اور شہریوں کی جانب سے مسلسل غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کرنے پر سکھر کے تاجر برادری بھی شہریوں میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے میدان عمل میں آ گئی ہے. گرینڈ مرچنٹس ایسوسی ایشن کے اناج بازار کے جنرل سیکرٹری شبیر میمن نے تھانہ بی سیکشن کے ایس ایچ او فیاض عباسی کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں گھنٹہ گھر, پان منڈی, مرچ بازار, شہید گنج سمیت دیگر بازاروں میں تجارتی مراکز میں شہریوں میں مفت ماسک تقسیم کیے اور شہریوں کو آگاہی دی کہ وہ ماسک کا استعمال اپنے معاملاتی زندگی میں لازمی بنائیں. گرینڈ مرچنٹس ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری شبیر میمن کا کہنا ہے کہ ہم نے ماسک اس لیے دیے ہیں لوگوں کو آگاہی کے طور پہ. اس سے پہلے بھی ایک دفعہ یہ ہم نے لوگوں کو جو ہے ماسک یہاں پہ دیے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس چیز کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ وبا اس ٹائم جو ہے پورے ملک میں, پوری دنیا کے اندر بلکہ اتنی بہت زیادہ حد تک پھیل چکی ہے. یہ وبا تیزی سے پھیل رہی ہے جو کہ صرف شہریوں کی لاپرواہی اور غیر سنجیدگی کا نتیجہ ہے. اس سے بچنے کا واحد علاج صرف احتیاط ہے تو شہری خود ماسک, سینیٹائزر اور ایس او پیز پر عمل درآمد کرے تاکہ اس موذی مرض سے بچا جا سکے. کیمرہ مین عدنان راجپوت کے ساتھ اورنگزیب ملک, سچ نیوز, سکھر. اسلام آباد ہائی کورٹ نے شوگر ملز ایسوسی ایشن کے کیس میں پنجاب کے گنے کے کاشتکاروں کے فریق بننے کی درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیا. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ نے درخواست پر سماعت کرتے ہوئے درخواست کو 19 جون کو باقی درخواستوں کے ساتھ کیس مقرر کرنے کا حکم دے دیا. صفدر شاہین ایڈوکیٹ گنے کے کاشتکاروں کی طرف سے عدالت میں پیش ہوئے. درخواست گزار نے موقف اپنایا کہ گنے کے کاشتکاروں کا شوگر ملز ایسوسی ایشن کے کیس سے براہ راست تعلق ہے. عدالت نے 11 جون کو شوگر انکوائری رپورٹ پر کارروائی سے روکنے کا حکم جاری کیا. استدعا کی گئی کہ انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے کاشتکاروں کا موقف بھی سنا جائے. تاہم عدالت نے کیس کی سماعت 19 جون تک ملتوی کر دی. آپ کو بتائیں کہ پشاور میں ایک بار پھر آٹے کا مصنوعی بحران پیدا ہو گیا. آٹے کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا. مزید جانیں گے اویس محمود سے. جی اویس. ہاں جی بالکل, خیبر پختونخوا میں ایک بار پھر آٹے کا بحران جو ہے وہ سر چل کر بول رہا ہے. اگر قیمتوں کے حوالے سے بتاتا چلوں تو 85 کلو کا جو آٹے کی بوری ہے وہ اس میں 1200 روپے تک اضافہ ہو گیا, جو کہ 5500 روپے میں جو ہے فروخت کی جا رہی ہے. لیکن جو فائن آٹا ہے وہ تو مارکیٹ سے غائب کر دیا گیا ہے, جو کہ غریب آدمی جو ہے
उससे दस्तरस से दूर करता होता हुआ दिखाई दे रहा है। हमारे साथ शहरी मौजूद है, हम उससे बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं इस हवाले से। अच्छा सर, क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। बेटा मैं आटे के लिए घूम रहा, आटा नहीं मिला, आटा शॉर्ट हो गया, बिल्कुल आटा नहीं मिला कहीं भी। जहाँ भी जाओ आटा लेने के लिए 1200-1300 रुपये में बोरी दे रहे हैं। पहले 800 रुपये की बोरी मिलती थी, अभी 1300 रुपये की बोरी हो गई है। शुक्रिया। हाँ जी बिल्कुल, हमारे साथ एक और शहरी भी मौजूद है, हम उससे भी बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं इस हवाले से। अच्छा सर, क्या कहेंगे? आटा जो है नापैद होता जा रहा है, क्या कहेंगे इस हवाले से? मैं तो ये कहना चाहूँगा कि एक तो बेरोज़गारी और महंगाई का बम आवाम पे गिराया गया है। बेरोज़गारी इतनी बढ़ गई है और साथ आटे का भी इतना बहरान हो गया है, तो इन दोनों चीज़ों का कोई तोड़ निकालना चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, जैसे कि आपने इनकी बात सुनी, इनका भी यही कहना है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने के खिलाफ सूबाई हुकूमत जो है एक्शन ले, जो मुतल्लिका इदारे हैं इनके खिलाफ जो है एक्शन ले, ताकि जो गरीब आदमी है वो मुस्तफ़ीद हो सके। महमूद, आप हमें पेशावर से अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। और बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते, आखिरकार शुगर मिल्स मालिकान को अदालती अहकामात पर ही सही अवाम को सस्ती चीनी देने का ख्याल आ ही गया। रहीम यार खान में मुख्तलिफ शुगर मिल्स की जानिब से चीनी फी किलो 70 रुपए फरोख्त के लिए स्टॉल लग गए। शहरियों का क्या रद्द-ए-अमल है, जानते हैं मोहम्मद फारूक से। जी फारूक। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ रहीम यार खान शहर में। अगर बात की जाए चीनी की, तो चीनी के हवाले से यहाँ पर जो है 70 रुपए फी किलो के स्टॉल लगा दिए गए हैं। इस वक्त इंतजामिया हमारे साथ मौजूद है, आइए हम इनसे जानते हैं कि इंतजामिया SOPs के हवाले से यहाँ पर क्या इकदाम कर रही है। जी थैंक यू। देखें, ये इतिहाद शुगर मिल की तरफ से स्टॉल लगाए गए हैं पूरे शहर में, जहाँ पे लोगों को 70 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से एक शनाख्ती कार्ड के अगेंस्ट 2 किलो चीनी दी जा रही है और मुकम्मल SOP पे अमल किया जा रहा है। और जो बंदा मास्क बगैर आए हम उसको चीनी नहीं दे रहे। जी थैंक यू। जी यहाँ पर कुछ शहरी भी हमारे साथ मौजूद है, आइए हम इनसे जानते हैं कि अदालती अहकामात की रोशनी में जो 70 रुपये किलो चीनी की गई है, इससे इन्हें क्या फ़वाइद हासिल हो रहे हैं। इस मुल्क में तकरीबन अरसा 20-25 साल से कुछ माफियाज का राज रहा है, तो चीनी रोज़ बरोज़ महंगी होती गई, गरीब लोग तरसते रहे, गरीबों के घर में चूल्हा जलना बंद हो गया कि वो चीनी खरीदें या चूल्हा जलाएं। उसके बाद हम अप्रिशिएट करते हैं पाकिस्तान की जुडिशरी को, जिन्होंने एक्शन लिया और चीनी सस्ती बेचने का हुक्म जारी किया। उसके हुक्म के ज़ेरे ताबा इतिहाद शुगर मिल वालों को हम सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने सस्ती चीनी का डिपो लगाकर अच्छा किया है, शहरियों को सहूलतें दी हैं। और इसी तरह हर सूबे में, हर डिवीज़न में अदालतों को इसी तरह के हुक्म जारी करने चाहिए और निगरानी के लिए डिप्टी कमिश्नर की स्पेशल ड्यूटी लगानी चाहिए, ताकि गरीबों को सस्ती चीनी मैसर आए। जी आपने शहरी की बात सुनी, इस वक्त एक और शहरी भी हमारे साथ मौजूद है, आइए हम इनसे जानते हैं कि इनके क्या तासुरात हैं। ये हुकूमत का बहुत अच्छा इक़दाम है कि उन्होंने चीनी सस्ती की है, गरीबों के लिए बहुत बेहतरीन रहा, कभी अच्छा है। चीनी सस्ती हो गई है, जिस वजह से ये मामला ठीक रहेगा। हम खुशामदद कहते हैं हुकूमत को। जी आपने शहरियों की बातें सुनी, शहरी जो है वो इस बात से बहुत ज़्यादा खुश है कि चीनी जो है वो 70 रुपये फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद फारूक। हुकूमत पंजाब के अहकामात पर महकमे ज़राअत की जानिब से टिड्डी दल के तदारुक के लिए मौजूदात की सतह पर इकदाम किए जा रहे हैं। इस हवाले से मुल्तान में भी मास्टर ट्रेनर्स की जानिब से तरबियती सेशन के दौरान सहराई टिड्डी दल की पहचान, जिंदगी और तदारुक के बारे में मालूमात फराहम की गई। रिपोर्ट करेंगे अहमद काशिफ। हुकूमत पंजाब की हिदायत पर सूबा भर में मौजाजात की सतह पर टिड्डी दिल के तदारुक के लिए कमेटियां तश्कील दे दी गई हैं। मुल्तान में भी इन कमेटियों की ट्रेनिंग के लिए मास्टर ट्रेनर्स तैयार किए गए हैं, जिन्होंने अपनी तरबियत मुकम्मल कर ली है। इन तरबियती सेशंस में मेंबरान को टिड्डी दिल की सर्विलेंस, पहचान और तदारुक बारे मुकम्मल तरबियत फराहम की गई है। मुल्तान के मौजा चाह शाहवाला में नजर महार डेरा पर तरबियती सेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें महकमा ज़राअत के आला अफसरान, काश्तकारों और मेंबरान ने शिरकत की। तरबियती सेशन में मास्टर ट्रेनर डॉक्टर मोहम्मद अमीन ने सहराई टिड्डी दिल की पहचान, दौरान जिंदगी, सर्विलेंस और तदारुक बारे मुकम्मल तरबियत फराहम की। इस मौके पर मेंबरान का कहना था कि इस तरबियती सेशन से उन्हें जो मालूमात मिली हैं, उसके नतीजे में इन्हें टिड्डी दिल के तदारुक के लिए काश्तकारों की मुआवनत करने में आसानी होगी। इस मौके पर मेंबरान को हुकूमत पंजाब की जानिब से मुतारिफ करदा एप्लीकेशन की तरबियत भी दी गई। अहमद काशिफ, सच टीवी, मुल्तान। जुड़वा शहरों के अस्पताल के आलमी वबा के बाद मसाइल मजीद बढ़ गए। कोरोना के अलावा दीगर मौजी बीमारियों को नजरअंदाज किया जाने लगा, जिसके बायस कैंसर, शुगर और मैदे के मर्ज में मुब्तला मरीजों की मुश्किलात में इजाफा हो गया है। तफसीलात जान लेते हैं सज्जाद काज़मी से। जी सज्जाद।
آج بھی اس وقت میں موجود ہوں جڑواں شہروں کے سب سے بڑے اسپتال پمز میں، اور یہاں پر جب سے کرونا عالمی وبا جب پاکستان میں آئی ہے اس کے بعد سے اس اسپتال کے اوپر جو ہے کافی بوجھ پڑا ہے، اور اس کے بعد ڈاکٹروں کی جانب سے جو ہے کرونا کے علاوہ جو دیگر بیماری میں مبتلا مریض ہیں ان سے تو جیسے نظریں چرا لی گئی ہیں، اور ان کو چیک کرنے سے بھی جو ہے ڈیٹ پہ ڈیٹ دی جا رہی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک مریض موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ ان کو اس وقت کس قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی بتائیے گا سر۔ جی میں شوگر کا خود پیشنٹ ہوں، اور ایمرجنسی سے علاوہ اور کرونا وائرس کے مریضوں کے علاوہ کوئی مریض کی پوچھ بھال نہیں ہو سکتی کہ دیکھیں ہم غریب لوگ ہیں، ہم پرائیویٹ جا کے اپنا علاج کروا نہیں سکتے۔ یہ گورنمنٹ سہولت دی ہے، گورنمنٹ کی وجہ سے ہمارے غریبوں کا علاج یہاں ہونا چاہیے اور فیسلٹی موجود ہونی چاہیے، کیونکہ کرونا کے مریض تو ہیں، اللہ پاک معاف کرے، ہمارے ملک میں بیماری وبا آئی، اللہ اس کو دور کرے اور ہمارے ان ڈاکٹروں کو بھی اللہ پاک سلامت رکھے۔ بہت شکریہ۔ جیسا کہ ہم نے جانا کہ اس طرح کے شہری اور بھی ہیں جو شوگر، اس کے ساتھ ساتھ کینسر اور دیگر جو بیماری میں مبتلا مریض ہیں، وہ یہ شکایات کرتے نظر آتے ہیں کہ کرونا کی وبا کے بعد جو ہے ہمیں تو چیک کرنے سے قاصر ہیں۔ اگر میرے کیمرہ مین اس سائڈ پہ اگر میرے دکھا سکے تو اس سائڈ پہ کافی ہجوم لگا ہے شہریوں کی جانب سے جو کرونا کے پیشنٹ ہیں۔ کرونا کے پیشنٹ بھی یہ شکایات کرتے نظر آتے ہیں کہ ہمیں جو ہے فارم فل کروائے جاتے ہیں اور ہمارے نام اور آئی ڈی کارڈ بھی لے لیے جاتے ہیں، اس کے باوجود ہمیں کئی گھنٹوں تک یہاں بیٹھنا پڑتا ہے صرف ٹوکن کے انتظار میں، اس کے بعد جا کے ہمیں کرونا کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے اور اس کی بھی رپورٹ کے لیے ہمیں کئی دنوں تک انتظار کرنا پڑتا ہے۔ اور جو باقی جو مریض ہیں وہ یہ شکایات کرتے نظر آتے ہیں کہ اس وقت ایمرجنسی صرف اوپن ہوئی ہے، باقی جو او پی ڈی تو اس وقت بند ہے، تو ایمرجنسی کے اندر بھی اس قسم کی ہے کہ کوئی جانے پہچانے والا ہو، کوئی ریفرنس ہو تبھی چیک کیا جاتا ہے، تبھی ٹوکن بنتا ہے۔ باقی مریض جو ہیں ان کو جو ہے دیکھ بھال نہیں کی جا رہی، اور باقی جو بیماری میں مبتلا مریض ہیں وہ کہتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے اس پر بھی کچھ لائے عمل لائے کہ جو دیگر بیماری میں مبتلا مریض ہیں ان کی بھی داد رسی ہو۔ سجاد کاظمی، آپ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ شہر اقتدار میں مافیا کی منمانی عروج پر پہنچ گئی۔ سینٹورس مال کی طرف سے پارکنگ فیس 50 روپے سے بڑھا کر 100 روپے کرنے پر عوامی حلقہ سراپا احتجاج ہے، جبکہ گاڑیاں مرکزی شاہراہ پر پارک ہونے لگی ہیں۔ مزید جانتے ہیں آن شہرازی سے۔ جی آن جی بالکل، اس وقت ہم اسلام آباد کے مشہور شاپنگ مال سینٹورس کے سامنے موجود ہیں، اور یہاں پہ اگر بات کریں کرونا کے بعد بھی ایس او پیز کے تحت کاروبار تو ہو رہا ہے، لیکن یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ جو عوام کو درپیش ہے وہ ہے جی پارکنگ فیس کا۔ ایک دم 100% پارکنگ فیس بڑھا دی گئی۔ پہلے 50 روپے لیے جاتے تھے، یہ اپنی ذاتی سینٹورس کی پارکنگ ہے، اور اب 100 روپے جو ہے وہ چارج کیے جا رہے ہیں۔ یہاں پہ ہمارے ساتھ کچھ خریدار بھی موجود ہیں جو یہاں پہ آئے ہیں۔ ایک محترمہ ہمارے ساتھ موجود ہے، آپ ذرا آئیے گا، بتائیے گا کہ آپ نے گاڑی جو ہے وہ پارکنگ میں نہیں لے کے گئی، کیا وجہ تھی اور کیوں آپ نے گاڑی جو ہے مین روڈ پہ کھڑی؟ جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سینٹورس ایک ایسی جگہ ہے کہ انڈر ون روف آپ کو ہر چیز دستیاب ہو جاتی ہے۔ کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ صرف آپ نے کچھ چیزیں چینج کرانی ہوتی ہیں، لیکن ابھی کچھ دنوں پہلے میں آئی تو ان کی 50 تھی پارکنگ، اور میری کوشش تھی کہ ان کی بیسمنٹ والی پارکنگ جو ہے سینٹورس کی جو اپنی ہے یہ موسٹ پرابلی انہی کی ہو، لیکن یہ کہ وہاں میں جانا چاہ رہی تھی تو وہ ساری انہوں نے بلاک کی ہوئی ہیں، اور ان کی یہی ہے کہ آپ اوپر آ کے پارک کریں گاڑی۔ کچھ دن پہلے میں نے 50 روپیز دیے پارکنگ کے لیے، اور اب جب میں آج آئی ہوں تو 100 انہوں نے کی، اور میں نے آپ یقین کریں یہاں سے میں نے کہا کہ جی یہ 100 تو کسی صورت میں نہیں دوں گی کہ راتوں رات آپ 50 کے بجائے 100 کر لیں، تو میں نے مین روڈ پر پارک کی ہے گاڑی۔ لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے مجھے یہ کہا ہے کہ سی ڈی اے جو ہے وہ یہ کام کرا رہی ہے، تو اب یہ اتھارٹیز کو پتا ہوگا کہ یہ سی ڈی اے کے انڈر آ رہا ہے یا یہ مین سینٹورس کے انڈر آ رہا ہے، لیکن یہ پارکنگ کی 100 جو وہ فی ہے میں اس کو بالکل مناسب نہیں سمجھتی، جبکہ سینٹورس والوں نے اپنی بیسمنٹ کی بھی ساری جو ہے پارکنگ وہ کلوز کی ہوئی ہے۔ دیکھیں جہاں یہ نہیں مناسب سمجھ رہی اور دیگر لوگ بھی مناسب نہیں سمجھ رہے، یہ وہ ایریا ہے سینٹورس کا پارکنگ کا، یہاں پہ پارکنگ ہوتی ہے۔ لیکن ایک اور مسئلہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب یہ 100 روپے لیے جاتے ہیں تو گاڑیاں پھر مین روڈ پہ کھڑی کی جاتی ہیں۔ میرا کیمرہ مین اگر آپ کو مین روڈ کی صورتحال دکھا سکے وہ آپ کو ذرا یہ دکھائے گا کہ یہ گاڑیاں آپ دیکھیں کہ یہ مین روڈ ہے، اور یہ گاڑیاں یہاں پہ اس لیے کھڑی ہیں کیونکہ سینٹورس نے پارکنگ فیس 50 روپے سے 100 روپے کر دی۔ اس طرف میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھائے تو یہ بھی سارا روڈ اکثر اوقات اسی وجہ سے بلاک رہتا ہے کہ گاڑیاں جو ہے مین روڈ پہ پارک کی جاتی ہیں، لیفٹ سائڈ پہ بھی رائٹ سائڈ پہ بھی، اور یہاں پہ ہمارے سامنے ٹریفک اہلکار بھی موجود ہیں، لیکن
इनसे भी ये सवाल बनता है कि क्यों यहाँ पे गाड़ियाँ जो हैं वो मेन रोड पे पार्क हुई हुई हैं जबकि पार्किंग मौजूद है। इस पार्किंग का अगर बात करें तो इफ्तिताह जो है वो शेख अंसर अजीज जो मेयर हैं इस्लामाबाद की उन्होंने किया, लेकिन एकदम सेंटोरस माल वालों ने 50 रुपए से 100 रुपए जो अपनी फीस कर लिया। इतना बड़ा जो है इस्लामाबाद का मशहूर शॉपिंग सेंटर है, तो अब भी हज़ारों की तादाद में लोग इस वबा के बावजूद यहाँ पे आते हैं, लेकिन एकदम बगैर किसी कानून के, बगैर लोगों को बताए। जैसे पहले एक खातून बता रही थी कि एक दिन पहले वो आई तो 50 रुपए थे, अगले दिन आई सिर्फ उन्होंने घर की एक जो चीज़ ली थी वो तब्दील करानी थी तो उनसे 100 रुपए जो है वो डिमांड किया गया। तो यहाँ पे जो लोग हैं जिनसे भी हमारी बात हुई है उनकी डिमांड यही है कि सेंटोरस माल की इंतजामिया से बात की जाए और कम अज़ कम ये जो रोड्स पे गाड़ियाँ खड़ी हैं ये रोड से हटवाई जाएं, ये जो ट्रैफिक ब्लॉक होने का मसला बन रहा है ये मसला हल करवाया जाए और ये फीस जो है ये 100 रुपए नहीं इससे कम की जाए। जी ऑन शिराजी आप अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। खबर दें आपको, कोयटा में सरकारी मुलाजमीन का सबर जवाब दे गया। हुकूमत के बजट में मुलाजमीन को मराहत न देने के खिलाफ लोग सड़कों पर निकल आए। ब्यूरो चीफ कोयटा अब्दुल गनी काकड़ हमारे साथ मौजूद है, मजीद उनसे जानेंगे। अब्दुल गनी काकड़, मुलाजमीन का सबर जवाब दे गया है? देखें, बिल्कुल बलूचिस्तान के जो मुख्तलिफ सरकारी महकमे हैं उनके मुलाजमीन ने ये एहतजाज कोयटा में अदालत रोड पर किया है। इस एहतजाज में शरीक जो मुलाजमीन थे उन्होंने अपने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर मुतालबात उनके दर्ज थे। उन्होंने सूबाई हुकूमत के खिलाफ भी नारे लगाए और मरकजी हुकूमत के खिलाफ भी मुख्तलिफ नारे लगाए। उनका ये मौक़िफ़ था कि हुकूमत महंगाई पर काबू पाने के बजाय गैर संजीदा इकदाम के जरिए अवाम और बिलखसूस जो सरकारी मुलाजमीन हैं मुल्क भर में उनके मुश्किलात में इजाफा कर रही है और इसके साथ साथ बढ़ती हुई इस महंगाई से उनके बकौल जो सरकारी मुलाजमीन है वो नान शबीना का मोहताज हो गए हैं, लेकिन उनकी तनख्वाहों में वफाकी बजट में कोई इजाफा नहीं किया गया और IMF की तजावीज़ पर मबनी से मुस्तरद करते हैं। उन्होंने ये मुतालबा किया कि बलूचिस्तान के नए माली साल का जो बजट आइंदा 1-2 योम में पेश होने वाला है उसमें सरकारी मुलाजमीन को उनकी जो तनख्वाहें हैं उनमें मजीद जो है इजाफा किया जाए महंगाई की तनासुब से और कुछ खसूसी रिलीफ दिया जाए ताकि इस वक्त उन्हें जो शदीद मुश्किलात पेश आ रही हैं काम के दौरान उनकी मुश्किलात में भी कमी वाक़या हो और दिक्कत जो मसाइल उनको इस वक्त सामना जिनका उनको है खासकर गुड गवर्नेंस की कमी की वजह से उनके बकौल जो मुश्किलात उन्हें दरपेश है सूबाई महकमों में उन मुश्किलात का जो अजाला है वो मुमकिन बनाया जाए। जी सही, बहुत शुक्रिया अब्दुल गनी काकड़। उधर लाहौर में इंसानी सेहत से खेलने वाले पकड़े गए। रेडी टू ईट अशिया बनाने वाली फैक्ट्री को नाकिस अशिया के इस्तेमाल पर सील कर दिया गया। भारी मिकदार में ज़ायदुल मियाद खाने की अशिया बरामद की गई। रिपोर्ट करेंगे नबील नकवी। लोगों में पके पकाए खाने का ट्रेंड इंतहाई मकबूल हो गया है। यही वजह है कि रेडी टू ईट अशिया लोगों की हर मुलाकात का अहम जुज बन गई हैं। मगर देखने में खुशनुमा नजर आने वाली ये चीजें सेहत के लिए कितनी नुकसानदेह होंगी अंदाजा भी न था। पंजाब फूड अथॉरिटी ने मुज़र सेहत नाकिस रेडी टू ईट अशिया तैयार करने वाली फैक्ट्री पर छापा मारकर फैक्ट्री सील कर दी। लाहौर के इलाके चूंग में फैक्ट्री पर छापा मारकर पंजाब फूड अथॉरिटी ने 3000 किलो वेब टॉपिंग, 1280 लीटर ऑयल, 600 किलो चिली पेस्ट, 200 कार्टन मायो और 100 कार्टन चिली गार्लिक सॉस जबकि 75 कार्टन जैम और चॉकलेट बरामद करके कब्जे में ले ली। ज़ायदुल मियाद फ्लेवर्स, खुले मज़र सेहत रंगों और केमिकल्स का इस्तेमाल किया जा रहा था। डीजी फूड अथॉरिटी इरफान मेमन का कहना था इंतहाई नाकिस स्टोरेज और ज़ायदुल मियाद खाम माल के इस्तेमाल पर यूनिट को सील किया गया। गंदे बदबूदार माहौल और नीले ड्रमों के इस्तेमाल पर कार्रवाई अमल में लाई गई। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी इरफान मेमन का कहना था कि पंजाब फूड अथॉरिटी के कवानीन के मुताबिक खाम माल इस्तेमाल और तल्फ और तैयार प्रोडक्ट का तमाम रिकॉर्ड रखना लाजिम है। पंजाब में खुराक का कारोबार करने के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी कवानीन पर मुकम्मल अमल दरामद लाजमी है। नबील नकवी, सच न्यूज, लाहौर। बलोचिस्तान में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के बाद स्मार्ट लॉकडाउन में तोसी तो कर दी गई, लेकिन कोयटा समेत सूबे भर में SOPs पर अमल दरामद ताहाल न होने के बराबर है। रिपोर्ट करेंगे अब्दुल गनी काकड़।
बलूचिस्तान के दारुल-हुकूमत कोयटा में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद में दिन ब दिन बढ़ते हुए इजाफे के बायस सूबाई हुकूमत ने जारी स्मार्ट लॉकडाउन की मुद्दत में 30 जून तक तोसी का ऐलान तो किया है, लेकिन एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए कोई मौसर कार्रवाई अब तक अमल में नहीं लाई गई है। बाजारों में लोगों के गश और SOPs की खिलाफ वर्जी के बायस शहर में मोहलिक कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है और इस वायरस से जाम बहक होने वाले अफराद की तादाद में भी गैर मामूली इजाफा देखा गया है। हम लोगों को मास्क यूज करना चाहिए, ग्लव्स यूज करने चाहिए और कोशिश करके जितना वाया हो सके एक दूसरे के दरमियान में फासला रखना चाहिए। ठीक है, मजदूरी भी लाजमी है और एहतियात भी लाजमी है। स्मार्ट लॉकडाउन के दौरान पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी SOPs का कोई ख्याल नहीं रखा जा रहा है। ये कोयटा शहर एक छोटा सा शहर है, यहाँ पर अक्सर गरीब लोग रहते हैं, तो यहाँ पर अगर ये दुकानें और लॉकडाउन हो जाए तो इसके मुताबिक गरीब लोगों का चूल्हा जो है वो बुझ जाएगा और अक्सर लोग गरीब है तो गरीबों का जो रोजगार है वो बिल्कुल बंद होने के बराबर हो जाएगा। कोरोना वायरस से निपटने के लिए बलूचिस्तान में अब तक किए गए इकदामात के मतलूबा नताइज अब तक सामने नहीं आ सके हैं। SOPs की खिलाफ वर्जी का ये सिलसिला अगर इसी तरह जारी रहा तो ये सूरत हाल मजीद गंभीर शक्ल इख्तियार कर जाएगी। कैमरामैन अली खान के साथ अब्दुल गनी काकर, सच न्यूज, कोयटा। कोरोना वायरस से हर शोबा जिंदगी ही मुतासिर है। सखर में स्कूल्स बंद होने के बायस इससे वाबस्ता कारोबार, बुक स्टोर, स्टेशनरी स्टोर और स्कूल बैग्स के कारोबार भी ठप हो गए हैं, जिससे गुजर बसर मुश्किल हो गई है। मजीद जानिए इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस के बायस गैर इलानिया लॉकडाउन ने दीगर कारोबार की तरह स्कूल से मुंसलिक कारोबार को भी मुतासर किया है। स्कूलों की बंदिश की वजह से इससे वाबस्ता कारोबार, बुक स्टोर, स्टेशनरी स्टोर, स्कूल बैग्स वाले बहुत ज्यादा मुतासर हुए हैं। स्कूल बंद होने के बाद न स्टेशनरी फरोख्त हो रही है, न निसाब की कुतब और न ही स्कूल बैग। इस पर एक तरफ दुकानों के किराए और दूसरी तरफ मुलाजमीन की तनख्वाहें और साथ ही अपने पेट की आग बुझाने के लिए 2 वक्त की रोटी का भी बंदोबस्त करना पड़ता है। स्कूल से वाबस्ता कारोबार करने वाले लोगों का कहना है कि अब तो 2 वक्त की रोटी के भी लाले पड़े हैं। नुकसान जो है ना, जो स्कूल बंद होने से हमारा बैग का काम बिल्कुल बंद हो गया है। ना स्कूल बैग चल रहा है, ना सफरी बैग चल रहा है, ना हमारे कामकाज बिल्कुल बंद हो चुके हैं क्योंकि हमारा किताबों का काम स्कूलों से रिलेटेड है और तमाम तालीमी इदारे, यूनिवर्सिटी, लैंग्वेज सेंटर, कोचिंग क्लासेस, कंप्यूटर क्लासेस, तकरीबन सब तालीमी सरगर्मियाँ मुअत्तल हैं। इन कारोबार से वाबस्ता अफराद का कहना था जहां दीगर कारोबार को SOPs के तहत खोलने की इजाजत दी गई है, स्कूलों को भी SOPs के तहत खोलने की इजाजत दी जाए ताकि बच्चों की तालीम तबाह होने से बच जाए। कोरोना की तलख हकीकत अपनी जगह, मगर जीने के लिए रोजी रोटी का बंदोबस्त भी तो जरूरी है, जिसके लिए अरबाब इख्तियारात को कोई न कोई कदम तो उठाना होगा। अमरीकी शहरी सिंथिया दी रची के खिलाफ इंदराज मुकदमे में पुलिस की जानिब से तफसीली जवाब जमा न कराने पर अदालत ने इजहार बरहमी किया और थाना बनी काला पुलिस को आज ही तफसीली जवाब जमा कराने का हुक्म दिया है। अमरीकी शहरी सिंथिया दी रची के खिलाफ इंदराज मुकदमे की दरखास्त पर समात एडिशनल सेशन जज अब्दुल गफूर काकड़ ने समात की। पुलिस की जानिब से तफसीली जवाब जमा न कराने पर अदालत ने इजहार बरहमी करते हुए थाना बनी काला पुलिस को आज ही तफसीली जवाब जमा कराने का हुक्म दिया है। वकील सफाई चौधरी जाहिद आसिफ ने दलाइल दिए कि पुलिस जानबूझकर तफसीली जवाब जमा नहीं करा रही, मुकदमा दर्ज न करने पड़े इसलिए पुलिस टालमटोल कर रही है। अदालत ने पुलिस का तफसीली जवाब जमा कराने का आज तक का टाइम दिया है। नैब रेफरेंस का रिकॉर्ड हाई कोर्ट में होने के बाद साबिक वजीर खजाना इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असासों के रेफरेंस पर समात बगैर किसी कार्रवाई के मुलतवी कर दी गई है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मोहम्मद बशीर ने केस की समात की। नैब प्रोसिक्यूटर अफजल कुरैशी और रेफरेंस में शरीक मुलजिमान और उनके वकला अदालत के रूबरू पेश हुए। जज एहतसाब अदालत ने इस्तफसार किया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रेफरेंस का मुकम्मल रिकॉर्ड अभी वापस नहीं आया, रिकॉर्ड वापस आने पर ही रेफरेंस पर मजीद कार्रवाई होगी। एहतसाब अदालत ने समात मजीद कार्रवाई के लिए 15 जुलाई तक मुलतवी कर दी। रेंटल पावर प्रोजेक्ट के रेशमा और गुल पावर रेंटल रेफरेंस एहतसाब अदालत नंबर 3 को मुंतकिल कर दिया गया और केस दलाइल के लिए मुकर्रर कर दिया है। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ के खिलाफ रेंटल पावर केसेस पर दायर दरखास्तों पर समात 29 जून से एहतसाब अदालत नंबर 3 के जज असगर शाह केस की समात करेंगे। दोनों केसेस की समातें एहतसाब अदालत नंबर 2 के जज मोहम्मद आजम खान कर रहे थे। नैब उन रेफरेंसेस में राजा परवेज अशरफ की बरियत की दरखास्तों की मुखालिफत कर चुका है। नैब ने दीगर मुल्जिमान की बरियत की दरखास्तें भी मुस्तरद करने की इस्तदा कर दी है, जबकि एहतसाब अदालत ने केस दलाइल के लिए मुकर्रर कर दिया है। उधर कराची में नीपा पुल के नीचे 30 अप्रैल को 2 फल फरोशों के कत्ल का मुअम्मा हल हो गया। 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान की CCTV फुटेज की मदद से उनको गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तारी के हवाले से तमाम तर इक़दामात किए गए। और आपको इस हवाले से मजीद भी बताएं
کہ جب پک اپ پھل فروشوں سے بھر جاتی تھی تو ملزمان اسلحے کے زور پر انہیں لوٹ لیتے تھے۔ واقعے کے روز بھی ڈکیتیوں نے پھل فروشوں کو یونیورسٹی سے سوار کیا تھا، جنہیں منڈی سے واپسی پر لوٹنے کے بعد قتل کر دیا گیا تھا۔ لداخ پر قبضہ بھارت کے لیے ڈراؤنا خواب بن گیا۔ پیپلز لبریشن آرمی نے بھارتی فوجیوں کی وہ درگت بنائی کہ جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ لداخ میں چینی فورسز نے کرنل سمیت 20 بھارتی فوجیوں کو جہنم واصل کر دیا۔ ادھر برطانوی اخبار نے 33 بھارتی فوجیوں کے گرفتار ہونے کا بھانڈا بھی پھوڑ ڈالا۔ سرحدی کشیدگی بھارتی افواج کی بزدلی کی عالمی مثال بن گئی۔ نہتے کشمیریوں پر ظلم کرنے والی فوجی چینی افواج نے وہ چھت رول کی کہ انہیں نانی یاد آ گئی۔ بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ لداخ میں بھارتی فوجیوں کی ہلاکتوں کی تعداد 20 ہو گئی ہے۔ بھارت نے ابتدا میں ایک افسر اور اہلکاروں کی ہلاکت تسلیم کی تھی۔ ادھر برطانوی اخبار نے بھارتی افواج کی بزدلی کا بھانڈا پھوڑتے ہوئے انکشاف کیا ہے کہ پیپلز لبریشن آرمی نے بھارتی فوجیوں پر چڑھائی کرتے ہوئے 34 کو مبینہ طور پر حراست میں لے لیا ہے۔ اخبار کے مطابق وہاں پر لڑائی میں موجود بیشتر افراد ابھی تک واپس نہیں پہنچ پائے، جن کے بارے میں گمان کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنی جان بچانے کی غرض سے بھاگ نکلے ہیں۔ ادھر بھارت کی سیاسی قیادت میں بھی اس بدترین پسپائی پر اپنے منہ بند کر رکھے ہیں۔ چینی وزارت خارجہ نے عالمی برادری پر واضح کیا ہے کہ بھارت کی خلاف ورزیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، جس کے سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ چینی افواج گزشتہ 40 سالوں سے مسلسل بھارتی افواج کی درگت بناتے ہوئے پیش قدمی کرتی چلی جا رہی ہیں۔ تاریخی علاقے لداخ کے بڑے حصے پر چینی افواج موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران شدید گرمی کی پیشگوئی کی ہے، جبکہ سورج آگ برسائے گا اور زور کی گرمی پڑے گی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ وسطی اور جنوبی علاقوں سندھ، بلوچستان، پنجاب اور زیریں خیبر پختونخوا میں موسم شدید گرم رہے گا۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 40 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ اسلام آباد، لاہور اور کراچی میں پارہ 37 تک جا سکتا ہے۔ پشاور اور کوئٹہ میں 35 تک جانے کا امکان ہے، جبکہ گلگت میں درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ اسکردو کے مشہور سیاحتی مقام دیوسائی کا زمینی راستہ بحال کر دیا گیا۔ بری پاس 8 ماہ سے شدید برف باری کی وجہ سے بند تھا۔ سطح سمندر سے 15,000 فٹ کی بلندی پر واقع دیوسائی بری پاس روڈ کو 8 ماہ بعد بحال کر دیا گیا۔ شاہراہ سے برف ہٹائے جانے کے بعد 38 دیہاتوں کا اسکردو سے زمینی رابطہ بحال ہو گیا۔ بری پاس سیاحت کے اعتبار سے خاص اہمیت کا حامل ہے۔ موسم سرما اور گرما میں یہ روڈ اسکردو اور گلگت کے درمیان آمد و رفت کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ دنیا کی خوبصورت ترین سیرگاہ دیوسائی تک بھی سیاح اسی راستے سے سفر کرتے ہیں۔ گرمی کا زور بڑھا تو پہلوانوں کے شہر گجرانوالہ کے شہریوں نے گرمی کا توڑ نکالنے کے لیے سردائی کی دکانوں کا رخ کر لیا۔ رپورٹ کریں گے علی اقبال۔ قدرتی ٹھنڈک سے بھرپور پرلطف اور مزیدار یہ ہے پہلوانی سردائی، جس سے آپ کو صرف ذائقہ ہی نہیں طاقت بھی خوب ملتی ہے۔ اس کا ایک گلاس پیتے ہی گرمی غائب ہو جاتی ہے۔ گرمی بہت شدید ہے، باداموں والی سردائی پینے آئے، اس سے ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے۔ شدید گرمی ہے، اس کی وجہ سردائی پینے آئے ہیں۔ یہ دل و دماغ کو تر و تازہ رکھتی ہے اور ٹھنڈک وغیرہ پہنچاتی ہے۔ ویسے بھی سردائی گرمیوں کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ اس مزیدار پہلوانی سردائی کو تیار کرنے کا طریقہ بھی انتہائی دلچسپ ہے۔ سردائی بنانے والا پہلے ایک مشین میں بادام، چارو مغز، کالی مرچ، سبز الائچی اور چینی ڈالتا ہے، پھر لگایا جاتا ہے اسے الیکٹرانک مشین کا رگڑا۔ لیجئے ہو گئی ٹھنڈی ٹھار مزیدار دل بہار سردائی تیار۔ یہ جی بہت فائدہ مند ہے، صحت کے لیے بھی اچھا ہے۔ اس میں بادام، چارو مغز، ناریل، خشخاش، چینی وغیرہ، چارو مغز، الائچی، سفید زیرہ، یہاں پہ جو ہے نا سردائی لگاتے ہیں، اس لوگوں کی خدمت کرتے ہیں اور بہت ہی مفید ہے، اچھا ہے۔ گرمی جب اپنے جوبن پر آتی ہے تو شہر میں جگہ جگہ پہلوانی سردائی کے ٹھیلے لگا دیے جاتے ہیں، جہاں پہلوان ہی نہیں بلکہ عام آدمی بھی گرمی کا توڑ کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ سخت گرمی میں سردائی کا کوئی ثانی نہیں، یہ نہ صرف ذائقے دار ہے بلکہ دل و دماغ کو تقویت بھی دیتی ہے۔ کیمرہ مین سعد حسن کے ساتھ محمد علی اقبال، سچ نیوز گجرانوالہ۔ کے لیے اتنا ہی، کچھ دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سچ۔